फौजी तंसीबात पर हमला करने वालों के खिलाफ आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत ट्रायल होगा। कौमी सलामती कमेटी ने फैसले की तौसीक कर दी। कहा, फौजी तंसीबात और अवामी इमलाक की हुर्मत और वक़ार के खिलाफ वर्जी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मुलव्विस तमाम अनासर को इंसाफ के कटहरे में खड़ा किया जाए। फोरम का शरपसंदी के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी अपनाने का फैसला। 9 मई को कौमी सतह पर यौम सियाह के तौर पर मनाने का ऐलान। कमेटी का पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज के साथ मुकम्मल यकजहती और हिमायत का इजहार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, जो दुश्मन ना कर सका वो एक सियासी जमात ने कर दिखाया। जत्थों को उकसाने वालों ने दहशतगर्दी की। ये किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। उन्हें हर सूरत कानून के कटहरे में लाना होगा। वज़ीर आज़म भी छोड़ने का हुक्म दे तो ना माना जाए। ना बेगुनाह को छोड़े, ना बेगुनाह को छेड़े, ना गुनाहगार को छोड़े। सख्त कार्रवाई मिलेगी तो आइंदा ऐसे वाक़यात नहीं होंगे। इमरान खान ने कहा, जलाओ घेराव करने वालों को पुरअमन मुजाहिरीन के सफ़ों में दाखिल किया गया। इस्लामाबाद के जुडिशल कम्प्लेक्स में बिछाए गए कत्ल के जाल में से बाहिफाजत बच निकलने के बाद बयान रिकॉर्ड करवाया। कारकुनान को तलकीन की कि जितना मर्जी इश्तियाल दिलवाया जाए, मुकम्मल तौर पर पुरअमन रहना है। जब भी आज़ादाना तहकीक होगी, साबित करूंगा कि बंदूक बरदारों को मंसूबाबंदी के तहत भेजा गया। इमरान खान की कारकुनान को पुरअमन एहतजाज के लिए तैयार रहने की हिदायत। कहा, जब भी कॉल दूं घरों से निकलना है। मैं तहरीके इंसाफ के तर्जुमान की हैसियत से ये समझता हूँ कि ये वाक़यात इंतहाई काबिल शर्म थे और ये कभी भी नहीं होने चाहिए। और इसके ऊपर जो तहकीकात हो और तहकीकात में जो भी लोग मुलव्वस हैं, चाहे वो पीटीआई के हैं चाहे पीटीआई के नहीं हैं, वो उस इंक्वायरी के नतीजे में उनको इकरार वाकई सजा होनी चाहिए। फवाद चौधरी की 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत। कहा, बतौर तर्जुमान तहरीके इंसाफ समझता हूँ 9 मई के वाक़यात इंतहाई शर्मनाक हैं। वाक़यात पर हर पाकिस्तानी रंजीदा है, दिल खून के आंसू रो रहा है। वाक़यात की तहकीकात होनी चाहिए। जो भी लोग मुलव्विस हैं, चाहे वो पीटीआई के हों या पीटीआई के नहीं हैं, सबको करार वाकई सजा मिलनी चाहिए। जिसका पाकिस्तान से ताल्लुक है उसका ताल्लुक पाक फौज से है। फौज है तो पाकिस्तान है। 9 मई को जिना हाउस पर शरपसंदों के हमले की अहम तफसीलात सामने आ गई। पुरतशद्दुद मुजाहिरीन को चंद शरपसंद रहनुमाओं की बराह रास्त रहनुमाई भी हासिल थी। लिबर्टी चौक से यास्मिन राशिद और दीगर शरपसंद कायदीन कैंट पहुंचे। मुश्तइल हुजूम ने 5:15 बजे जिना हाउस पर हमला धावा बोला। मजीद शरपसंद आने पर दूसरा धावा 5:30 बजे बोला गया। 6:07 पर जिना हाउस मुकम्मल जला दिया गया। शरपसंदों ने मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज के दफ्तर को भी नुकसान पहुंचाया। मुल्क भर में 200 से ज्यादा मकामात पर शरपसंदों ने इमलाक को नुकसान पहुंचाया। नैब रावलपिंडी ने इमरान खान को कल तलब कर लिया। नेशनल क्राइम एजेंसी केस में पेश होने की हिदायत। इमरान खान को 16 सवालों पर मुश्तमिल सवालनामा भी भिजवा दिया। शहजाद अकबर भी 22 मई को तलब। मुतालिका दस्तावेजात भी हमरा लाने की हिदायत। नैब ने अलकादिर ट्रस्ट केस का टाइटल तब्दील करके नेशनल क्राइम एजेंसी स्कैंडल रख दिया। पार्लियामेंट की तौहीन करने वाले को 6 माह कैद, 10 लाख रुपए जुर्माना होगा। कौमी असम्बली में तौहीन पार्लियामेंट बिल मुतफ़क़ा तौर पर मंजूर। बिल के तहत सजा के खिलाफ 30 रोज के अंदर अपील का हक होगा। सजा को किसी अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकेगा। अपील सिर्फ मुतालिका कमेटी के सामने ही हो सकेगी। इंसदादे तहकीक कमेटी के पास सिविल कोर्ट का इख्तियार होगा। कमेटी अदम पेशी पर किसी भी शख्स के समन और वारंट गिरफ्तारी जारी कर सकेगी। फिर इनको गिरफ्तार करना चाहा। फवाद चौधरी अदालती हुक्म पर रिहा। दोबारा गिरफ्तारी की कोशिश पर भागकर अदालत पहुंच गए। फवाद चौधरी भागते हुए गिरते गिरते बचे। पुलिस का हिसार तोड़कर कमरे अदालत में पहुंचने में कामयाब। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फवाद चौधरी को किसी भी मुकदमे में गिरफ्तार न करने का हुक्म। 2 रोज की हिफाजती जमानत मंजूर। फवाद चौधरी की 3 MPO के तहत गिरफ्तारी का अदम करार। तमाम फरीकैन को आज तलब कर लिया। IG इस्लामाबाद को भी रिकॉर्ड समेत पेश होने की हिदायत।
मरियम नवाज ने कहा, देखा, सुना और पढ़ा था कि सियासी लीडर घबराते नहीं, नजरिए के लिए बहादुरी से गिरफ्तारियां देते हैं, बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने से गुरेज नहीं करते, नाकाबिले तलाफी नुकसानात बर्दाश्त करते हैं। तारीख में पहली मर्तबा ऐसी इनकलाबी जमात आई है जिसने डर के मारे टांग पर पलस्तर चढ़ाने, सर पर बाल्टियां रखने और व्हील चेयर्स पर बैठने की तारीख बनाई। अस्पतालों, कोर्ट रूम्स और बाथरूम्स में छुप जाने और जूतियां छोड़कर दौड़े लगाने की नई तारीख रकम कर दी। कराची से तहरीक इंसाफ की अहम विकेट गिर गई। रुकने कौमी असम्बली महमूद मौलवी का पीटीआई छोड़ने का ऐलान। कहा, न कभी फौज के खिलाफ गया, न जाऊंगा। 9 मई के वाकयात देखकर दुख हुआ। शोहदा के मुजस्समों को तोड़ा गया। तहरीक इंसाफ ने वो काम किया जो भारत जैसा दुश्मन नहीं कर सका। सियासी जमातें बदली जा सकती हैं लेकिन फौज को नहीं बदल सकते। फौज की बदौलत ही पाकिस्तान सलामत और एटमी कुव्वत है। फौज से लड़ना किसी तरह भी जायज नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, 9 मई का दिन पाकिस्तान की तारीख का स्याह तरीन दिन है। धरती के शहीदों और गाजियों की बेहुरमती की गई, हसास तनसीबात को निशाना बनाया गया। ऐसे दिलखराश मनाजिर कभी किसी पाकिस्तानी ने नहीं देखे। जिना हाउस सिर्फ इमारत नहीं बल्कि लहू की इबारत से बना घर है। अफवाज पाकिस्तान और अवाम यकजान दो कालिब हैं। पाकिस्तान के अवाम और हुकूमत दिलो जान से पाक फौज के साथ खड़े हैं। अस्करी तनसीबात पर हमलों के बाद जितना गम और गुस्सा किया जाए वो कम है। कौमी सलामती कमेटी का सियासी इख्तलाफात को मुज़ाकरात के जरिए हल करने की जरूरत पर जोर। आलमी सियासी कशमकश और दुश्मन कुव्वतों की अदम इस्तेहकाम की पॉलिसी से बढ़ते पेचीदा जियो स्ट्रेटेजिक माहौल में कौमी इत्तेहाद और यगांगत पर जोर दिया गया। तहरीक इंसाफ ने 9 मई को जलाओ घिराव करने वालों के खिलाफ तहकीकात का मुतालिबा दोहरा दिया। कहा, पुरअमन मुजाहिरीन की सफों में एक सोचे समझे मंसूबे के तहत मुसल्ला इंतशार पसंद दाखिल किए गए। इंतशार पसंदों ने एक जानिब जलाओ घेराव को हवा दी तो दूसरी जानिब पुरअमन निहत्ते शहरियों पर गोलियां बरसा दी। अफरा तफरी और फसाद की आड़ में पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी कुव्वत और अफवाज को मद्दे मुकाबिल लाने की कोशिश की गई। फितना और इंतशार के इस गैर मामूली वाक़े में कारफरमा नासिर की निशानदही के लिए तहकीकात नागुज़ीर हैं। बादल फिर गरजने बरसने को तैयार। मगरबी हवाएं मुल्क के बालाई इलाकों में दाखिल। खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, बालाई सिंध में आंधी और गरज चमक के साथ बादल बरसेंगे। कहीं आलाबारी भी होगी, जबकि रावलपिंडी, फैसलाबाद, शेखोपुरा समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश और आलाबारी का इम्कान। कोयटा, योब समेत बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में भी गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। सखर, जैकबाबाद समेत बालाई सिंध में भी बारिश होगी। आजाद कश्मीर वाले भी तैयारी पकड़ने। वादी नीलम, मुजफ्फराबाद, पूंछ, हटियां समेत कई शहरों में बारिश होगी। दियामिर, अस्तोर, गिजर, स्कर्दू, हुंजा, गलगित, घांचे के मुख्तलिफ इलाकों में भी बारिश की पेशगोई। चित्राल, दीर, सवात, कोहिस्तान, मानसहरा, एबटाबाद, हरीपुर में भी गरज चमक के साथ बादल बरसने का इम्कान। आइंदा 2 रोज आंधी और बारिशों से फसलों और बागात को नुकसान पहुंचने का खदशा। शिमाली इलाका जात को जाने वाले सयाह भी खबरदार। हुक्काम को शहरियों को गैर जरूरी सफर से इज्तनाब करने की हिदायत। मुर्गी का गोश्त आम शहरी की पहुंच से दूर। रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत मुख्तलिफ शहरों में जिंदा मुर्गी 450 और गोश्त 750 रुपए तक जा पहुंचा। लाहौर में फी किलो मुर्गी का गोश्त महंगा होकर 650 रुपए का हो गया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की तनख्वाह 15,75,000 रुपए। सदर मुमलिकत की तनख्वाह 8,96,000। वजीर आजम की तनख्वाह 2,15,000 रुपए। पब्लिक अकाउंट कमेटी में इंकशाफ। चीफ जस्टिस और जजेस की मरात की तफसीलात तलब। मुस्लिम लीग नून का सुप्रीम कोर्ट के बजट में कटौती का मुतालबा। पाकिस्तान का मजमूई कर्ज 57,122 अरब रुपए तक पहुंच गया। स्टेट बैंक ने तफसीलात जारी कर दी। कहा, फरवरी के मुकाबले में मार्च में कर्ज 2,685 अरब रुपए बढ़ा। दिसंबर 2022 में पाकिस्तान का मजमूई कर्ज 51,058 रुपए अरब था। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो ने कहा, तनसीबात की तोड़ फोड़, जलाओ घिराव में मुलव्वस अनासिर के लिए कोई मुआफी नहीं। सियासी लिबादा ओढ़े हमलावरों को बेनकाब करते रहेंगे। पार्लियामेंट की तरह तमाम इदारों को मजबूत करेंगे। शीरी मजारी रिहाई के बाद दोबारा गिरफ्तार। शीरी मजारी और सेनेटर फलक नाज चित्राली को अडियाला जेल के बाहर से गिरफ्तार किया गया। ईमान मजारी थाने पहुंचकर रो पड़ी। कहा, वालिदा को घसीटा गया।
تحریک انصاف کا کارکنان کی گرفتاریوں کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ جانے کا اعلان۔ فاروق حبیب نے کہا ملک بھر میں 7,000 سے زائد کارکنان کو گرفتار کیا گیا۔ کارکنان کو فیئر ٹرائل کا موقع نہیں دیا جا رہا، خوف و ہراس پھیلایا جا رہا ہے۔ 9 مئی کو پرامن مظاہرین میں پرتشدد افراد کو شامل کیا گیا۔ تحقیقات کے لیے سپریم کورٹ کے تحت کمیشن بنایا جائے، تحقیقات کی بنیاد پر ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا گڈ ٹو سی یو کہنے پر تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ میں ہر ایک کو احترام دیتا ہوں، ادب و اخلاق تو سب کے لیے ضروری ہے، اس کے بغیر مزہ نہیں۔ نیب ترامیم کیس میں وکیل سے مکالمے میں کہا دھیان سے بات کریں، جو بات کہیں گے وہ سوشل میڈیا پر گڈ ٹو سی یو کی طرح سیاق و سباق کے بغیر پیش کی جائے گی۔ حج آپریشن 21 مئی سے شروع ہوگا۔ کراچی، لاہور، اسلام آباد سے پروازیں روانہ ہوں گی۔ وزارت مذہبی امور نے شیڈیول جاری کر دیا۔ سیالکوٹ سے 22 مئی، ملتان 23 مئی اور کوئٹہ سے 24 مئی کو پروازیں اڑان بھریں گی۔ رحیم یار خان سے پہلی حج پرواز 6 جون، سکھر سے 7 جون کو روانہ ہوگی۔ آخری حج پروازیں 20 جون کو روانہ ہوں گی۔ تحریک انصاف کا سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ ہونے پر تشویش کا اظہار۔ کہا آئین کے تحت پنجاب میں 14 مئی کو الیکشن کروانے کا حکم دیا گیا۔ حکومت نے فنڈز اور سیکیورٹی کا بہانہ بنا کر اور الیکشن کمیشن کے ساتھ مل کر آئین کی پامالی کی۔ سیاسی اور معاشی بحران کا واحد حل صاف شفاف انتخابات ہیں۔ تحریک انصاف کا جمعرات سے عوامی رابطہ مہم شروع کرنے کا اعلان۔ عمران خان 18 مئی کو مریدکے میں جلسہ کریں گے۔ صدر تحریک انصاف پرویز الہی نے کہا 9 مئی کے واقعات کی شفاف انکوائری ہو تو حکومت کا خفیہ ہاتھ بے نقاب ہو جائے گا۔ کور کمانڈر ہاؤس پر حملے کے وقت پنجاب پولیس کہاں تھی؟ حکومت نے جان بوجھ کر فوجی تنصیبات کو بچانے کی کوشش نہیں کی۔ قومی سلامتی کے لیے شہباز شریف سے فوری نجات ناگزیر ہے۔ مریم نواز اور فضل الرحمان پر توہین عدالت لگنی چاہیے۔ ملک بھر میں پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی۔ پشاور، کوئٹہ، ساہیوال اور شیخوپورہ میں پاک فوج کے حق میں ریلیاں نکالی گئیں۔ چمن، خزدار، ہب، کلا، تربت، لورالائی، یوب اور سبی میں ہزاروں شہری پاک فوج کے حق میں سڑکوں پر نکلے۔ میرپور، آزاد کشمیر، وادی نیلم اور کوٹلی کے فضا بھی پاک فوج زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ سوابی، نواب شاہ، کمبر، شہداد کوٹ، عمر کوٹ میں بھی پاک فوج سے اظہار یکجہتی۔ سعودی نائب وزیر داخلہ کا دورہ پاکستان، وزیر اعظم اور آرمی چیف سے ملاقات کریں گے۔ روڈ ٹو مکہ منصوبے کے معاہدے پر دستخط ہوں گے۔ روڈ ٹو مکہ منصوبہ حجاج کو آسان اور پریشانی سے پاک امیگریشن فراہم کرنے میں سنگ میل ثابت ہوگا۔ نیو یارک میں پاکستان کی ملکیت تاریخی روزویلٹ ہوٹل تارکین وطن کی پناہ گاہ میں تبدیل۔ تاریخی روزویلٹ ہوٹل 3 سال سے بند تھا۔ امریکی انتظامیہ نے اسے پناہ گزینوں کے لیے مرکزی سینٹر میں تبدیل کر دیا۔ حکومت پاکستان نے ہوٹل نیو یارک سٹی گورنمنٹ کو کرائے پر دیا ہوا ہے۔ سی پیک منصوبوں کے تحت صحرائے تھر میں لگائے گئے کوئلے کے پلانٹ سے بجلی کی پیداوار شروع۔ 26,040 میگا واٹ سستی بجلی ٹرانسمیشن سسٹم میں داخل کر دی گئی۔ بھارت فوجیوں کی سفاکیت، غلطی سے سرحد پار کرنے والوں کو قتل کرنے لگے۔ آزاد کشمیر کی 55 سالہ پروین فاطمہ کو شہید کر دیا۔ سندھ کے 2 شہریوں کو بھی سفاکیت کا نشانہ بنایا۔ پاکستان کا شہداء کی لاشوں کی واپسی کا مطالبہ۔ وفاقی حکومت کا مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف 3 روزہ احتجاج کا اعلان۔ قمر زمان کائرہ نے کہا بلاول بھٹو کشمیریوں کی آواز کو دنیا کے سامنے رکھیں گے۔ وزیر خارجہ 22 مئی کو 3 روزہ دورے پر آزاد کشمیر جائیں گے۔ کشمیری بہن بھائیوں کے لیے آخری حد تک جائیں گے۔ بنو میں 2 گروپوں کے درمیان فائرنگ، 3 افراد جاں بحق، 1 زخمی۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کا واقعہ ذاتی دشمنی کے باعث پیش آیا۔ پشاور میں رنگ روڈ پر سی ٹی ڈی کی کارروائی، 3 دہشت گرد گرفتار، 1 فرار۔ گرفتار دہشت گردوں کے قبضے سے دستی بم اور اسلحہ برآمد۔ دہشت گردوں کا تعلق ضلع خیبر سے ہے۔ کراچی میں ڈاکوؤں نے ایک اور جان لے لی۔ پولیس کے مطابق کورنکی میں فائرنگ سے ایک شخص چل بسا۔ مقتول کا بیٹا بھی چند روز قبل ڈاکوؤں کی فائرنگ سے قتل ہوا تھا۔
لاہور میں 3 ڈاکوؤں نے شہری سے 45 لاکھ روپے لوٹ لیے. شہری رقم بینک میں جمع کروانے جا رہا تھا. ڈاکوؤں نے گن پوائنٹ پر لوٹ لیا. پہلے سولر سسٹم لگاؤ پھر چوری کر کے رفو چکر ہو جاؤ. کراچی میں انوکھی وارداتیں کرنے والا 5 رکنی گروہ گرفتار. پولیس کے مطابق ملزمان سولر سسٹم نصب کرتے ہیں پھر چوری کر کے دوبارہ بازار میں فروخت کر دیتے ہیں. ملا عبدالکبیر افغانستان کے نئے عبوری وزیر اعظم مقرر. افغان میڈیا کے مطابق ملا حسن اخوند کی بیماری کے باعث ملا عبدالکبیر کو عبوری وزیر اعظم تعینات کیا گیا. بھارتی ریاست بنگال میں آتش بازی کا سامان بنانے والی فیکٹری میں دھماکہ. 9 افراد ہلاک. دھماکے سے پوری عمارت تباہ ہو گئی. لاہور میں تاریخی نیشنل ہاکی اسٹیڈیم کی نئی ٹرف کی پیسٹنگ اور سلائی کا کام ایک بار پھر تاخیر کا شکار. رمضان کے فوری بعد گراؤنڈ کی مکمل تیاری کا دعویٰ بھی پورا نہ ہوا. اسپورٹس بورڈ پنجاب نے مزید 3 ہفتے کا وقت دے دیا. کورونا کے بعد نئی عالمی وبا پھیلنے کا خدشہ. سائنسدانوں نے خبردار کر دیا. کہا چمگادڑ سے پھیلنے والے جرثومے موذی امراض پھیلا رہے ہیں. کوئٹہ میں نیشنل گیمز کا میلہ سج گیا. ہاکی، فٹ بال، والی بال، کبڈی اور باکسنگ کے مقابلے. خواتین کی بھی کھیلوں میں شرکت. شہریوں کی بھرپور دلچسپی. سعودی عرب کی مدینہ اسلامک یونیورسٹی میں کلچرل فیسٹیول. 80 ممالک کے ثقافتی سٹالز شرکاء کی توجہ کا مرکز. پاکستان سمیت دیگر 10 ممالک کے سٹال کے لگانے والے طلباء میں انعامات تقسیم.